आज हम मौजूद हैं दाऊद जी दाऊद साहब के पास, जो कि रूहानी डॉक्टर हैं, और इनके पास बुरे से बुरा जिन और बड़े से बड़ा जिन जो है अगर हाजिर कर लें तो उसको ये हांडी में पका देते हैं, अगर वो इनका कहना ना माने। तो आज का टॉपिक ये तो इनके अमलियात हैं या इनकी पर्सनैलिटी के मुताबिक इनका अमल है, जो इन्होंने काफ़ी लोगों को इससे फ़ायदा पहुंचा चुके हैं। इसके अलावा ये एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और टैरो कार्ड रीडर भी हैं। तो सारी दुनिया इनको जानती है, अब ये किसी तारों के मोहताज नहीं है। हमने इनके साथ एक बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक शुरू किया हुआ, जो कि हमारे मुख्तलिफ जो ज़ोडिक साइन हैं उनके जो सरप्राइजिंग फैक्ट्स होते हैं उनके बारे में ये हमें बड़ी रिसर्च देते हैं कि उनके जो ट्रेड सीक्रेट, उनकी शख्सियत के वो राज जो कोई नहीं जान पाया था, आज उनसे ये पर्दा उठाएंगे। तो इस सिलसिले में हमारा जो आज का ब्रूज है वो है ब्रूज अकरब, जिसे कि इंग्लिश में स्कॉर्पियो भी कहते हैं। तो सलाम दुआ करते हैं और टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने बड़ी ज़बरदस्त सर्च किया और लोगों को बड़ी इसमें फीडबैक आ रहा है, बड़े खुश हो रहे हैं। और लियो के बारे में जो आपने की थी तो उस पर काफ़ी कमेंट्स आए और लोगों ने कहा ज़बरदस्त रिसर्च है और 100% यही है जो बताया, हम ऐसे ही हैं। चलें जी, बड़ों का शुक्रिया। तो आज से स्कॉर्पियो के बारे में बताइए कि इनकी जो सरप्राइजिंग फैक्ट्स क्या हैं, इनकी जो छुपे हुए शख्सियत के राज हैं जो कोई नहीं जान पाता। तो लोग जो इनसे रिश्ता वगैरह करना चाहते हैं या कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो थोड़ी इनके साथ चलने से पहले एहतियात कर लें भी इनके साथ कैसे चला जाए। बहुत शुक्रिया। मौजू बहुत बड़ा है, क्योंकि स्टार है स्कॉर्पियो, और स्कॉर्पियो वाले जो लोग होते हैं बड़े लेवल के लोग होते हैं। एक तो मैं आपकी शख्सियत के बारे में बताऊंगा और एंड पे आपका जो है जो आने वाला वक्त 2024 का है उसके बारे में भी डिफ़ाइन करूंगा कि उसमें आपको किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है और किन किन मामला से मुतल्लिक़ आप एहतियात कीजिएगा। मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के महीने कैसे गुजरेंगे उसके बारे में आपको बताएंगे। बताइए इनका बिजनेस कैरियर, इनके मतलब मैरिज रिलेशन और ट्रैवल, हेल्थ, जी एजुकेशन। जी ज़रूर। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब मरीख, जिन लोगों की डेट ऑफ बर्थ 24 अक्टूबर था 22 नवंबर तक होती है, वो स्कॉर्पियो बुर्ज के हामिल होते हैं। आबी वाटर साइन के साथ ताल्लुक, आपका लकी दिन जो है वो मंगल का दिन है, और हरूफ जिनके नाम से जिनका आगाज होता है, जिनको आपकी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता, वो नून, ज़्वाद, जे और ज़ोए, इन नाम को देख कर अपने अदद को देख सकते हैं, अपने स्टार को देख सकते हैं। आप लोगों का रंग जो है लकी वो नीला और सुर्ख होता है। आप लोगों के लिए बेहतरीन जेमस्टोन पुखराज, अकीक और मोती। आप लोगों के नामुवाफिक साथी बुर्ज दिल्लो, बुर्ज सौर, बुर्ज असद। आप लोगों के लिए बेहतरीन शरीके हयात बुर्ज हौत, बुर्ज सरतान। आप लोगों के लिए जो बीमारियां जिनसे आपको परहेज करना चाहिए, सर दर्द, हल्क और नाक की बीमारियां, पेचस, नज़ला और मैदा की बीमारियां। वाटर साइन के साथ ताल्लुक आपका, क्योंकि आपका जो साइन है वो भी बिच्छू का साइन, और यहाँ पे आपकी शख्सियत जो है वो बड़ी मुतासर कुन नजर आती है, क्योंकि पानी की तरह बहने वाले आप लोगों को समझना, आप लोगों को कंट्रोल करना आम बंदे के बस की बात नहीं है। आप बहुत ज़्यादा खुदादा सलाहियतों के मालिक नज़र आते हैं। आपकी अगर शख्सियत की बात करें, अगर आप कुछ करना चाहें और ज़िंदगी में कुछ ठान लें तो फिर आप करके ही दम लेते हैं। दुनिया में जो स्कॉर्पियो के आगे जो भी मुसीबत आई हो या कोई मुश्किल आई हो या आपकी ज़िंदगी के आगे कोई सख्त वक्त आया हो, तो उस वक्त को आप बड़े एहसन तरीके से निकाल लेते हैं। हर काम में शिद्दत पसंदी से करने की आपको आदत होती है, और जिस शिद्दत से आप काम करते हैं उसके रिजल्ट भी आपको ऐसे ही मिलते हैं। मोहब्बत हो या नफ़रत, स्कॉर्पियो ही कर सकते हैं, क्योंकि अगर नफ़रत की बात करें तो आप अखीर कर देते हैं, और अगर मोहब्बत की बात करें तो मोहब्बत की देवी हर वक्त आप पर मेहरबान रहती है, वो भी शिद्दत से करते हैं।
सालों पुरानी बातों को जहन में रखते हैं। अगर किसी ने बचपन में आपको दुख दर्द दिया हो तो आप बात नहीं भूलते, और अगर चाहे आपके अपने अजीज़ो कारब हो, माँ बाप हो, दोस्त अहबाब हो, जिसने कभी आपके खिलाफ बात कर दी हो, वो बात जहन से निकालना बहुत मुश्किल होता है। और किसी के किए हुए एहसान और ज़ख्म स्कॉर्पियो नहीं भूलते। अहम बात यह है कि अगर आप अपने प्यारों के साथ वफादार हैं और अगर प्यारे आपके साथ वफादारी नहीं करते तो फिर आप उनसे बदला भी लेते हैं। आप लोगों की शख्सियत बड़ी पुरअसरार होती है और पुरअसरार शख्सियत के साथ साथ मकनातीसी सलाहियतों के मालिक माने जाते हैं, जिनका भरोसा आप लोगों का अगर भरोसा जीतना हो तो बहुत मुश्किल होता है। जब आप एक दफ़ा भरोसा कर लें तो फिर आप उस भरोसे के ऊपर जो है अपना मान रखते हैं और लाज पूरी आप उसके ऊपर रखते हैं। अल्लाह का फजल है स्कॉर्पियो वालों के ऊपर। जब लोग इनके फितरत को देखते हैं, इसकी चमक को देखते हैं और शख्सियत को देखते हैं तो इनके बारे में ऐसी राजदाराना बातें करते हैं कि आपकी शख्सियत हर जगह पे जो है ताबनाक तरीके से नजर आती है। किसी के अंडर काम नहीं करते, इनको पसंद नहीं किसी का ऑर्डर, ये अपने ऑर्डर खुद चलाते हैं। इसलिए मैं स्कॉर्पियो वालों को मशवरा दूंगा कि आप लोग अपना बिजनेस, अपना कारोबार करें, क्योंकि आपको किसी के अंडर रहना जो है ज़ेब नहीं देता, क्योंकि सही सलाहियतें आपकी जो है वो आज़ादाना होती हैं। आप जब आज़ादाना खेलते हैं तो फिर आप वो चीज़ें करते हैं जिसका आम लोग तदारक नहीं कर सकते। इन लोगों को धोखा देना तकरीबन नामुमकिन है, और अगर ये खुद धोखा खा ले तो कोई बात नहीं, अलग बात है, मगर आप लोगों को धोखा नहीं दिया जा सकता। और अगर किसी के एतमाद अगर आप लोग कर लें तो इस एतमाद को ख़राब नहीं करते, उनको पूरी ईमानदारी से निभाते हैं। इनके साथ खासकर अल्लाह का करम होता है, ये अपने दुख तकलीफ दूसरों को बयान नहीं करते, अपनी अंदर की दुनिया में रहते हैं, लोगों से मोहतात रवैया रखते हैं और बगैर मुशाहदा और प्रैक्टिकल चेक किए बगैर किसी भी बात को मानना इनके लिए बहुत मुश्किल होता है। इनके अज़ाइम बहुत बुलंद होते हैं, इनकी शख्सियत बड़ी बाकरदार होती है। मुश्किल से मुश्किल घड़ी में भी ये हर मैदान में खड़े रहते हैं, बुलंद हौसला होते हैं, धोखेबाज लोगों को फौरन पहचान लेते हैं और खुद किसी को धोखा नहीं दे सकते। इनका भरोसा जीतना बहुत मुश्किल है। हर काम शिद्दत पसंदी से करते हैं। आपके जज्बात एक धमाके से बाहर आते हैं, जिसके सामने परेशानी अगर कोई आ जाए तो उसको ख़त्म भी कर सकते हैं। जिन ज़ोडिक साइन पर अल्लाह का ख़ास करम है, बार बार कह रहा हूँ, ख़ास करम है, स्कॉर्पियो उनमें से एक है, क्योंकि ना सिर्फ ये दुनियावी मामलात बल्कि रूहानी मामलात में भी ये बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत के हामिल होते हैं। बहुत अच्छे एक्टर, बहुत अच्छे मूसिकार, बहुत अच्छे राइटर, ये तमाम खसूसियात आप लोगों के पास होती हैं, क्योंकि पानी वाटर साइन है और साथ आपकी सलाहियतें पानी के अंदर रह के अपनी सलाहियतों को मनवाना और डर खौफ। अगर स्कॉर्पियो वाले किसी को अपना दुश्मन बना लें और कोई इनका दुश्मन बन जाए तो फिर बच के नहीं जा सकता, क्योंकि आपके अंदर वो बिच्छू की वो सलाहियत और वो जहर भी है। वो जहर अगर आप अपनी सलाहियतों में लगाएं या अपने दुश्मन के लिए लगाएं तो दुश्मन का आपके वार से बच जाना मुश्किल होता है। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि जो स्कॉर्पियन बुर्ज हैं, अगर वो रूहानियत में आए तो दुश्मनों के खिलाफ पढ़ाई उनके लिए बड़ी ज़बरदस्त होती है, क्योंकि ये फिर रूहानी तरीके से अपने दुश्मन को अटैक करते हैं और उसके फ़ायदे उठाते हैं। इसके साथ साथ अपनी मकनातीसी सलाहियतों की वजह से जाने जाते हैं। लोग इनको गुरु कहते हैं और इनके साथ बड़ी मोहब्बत से पेश आते हैं। लोगों को पहले ये मुशाहदा करते हैं, फिर इनकी शख्सियत और ज़बान में बात करते हैं, इसके बाद इनके हालात का मुकाबला करने की सलाहियत के साथ उनके साथ मुकाबला करते हैं। ये गुस्से में बहुत जो है अजीब हालत में चले जाते हैं, अब गुस्सीले हो जाते हैं और अपन खासकर माफ करने का फन तो इनको आता है, लेकिन दिल में बात रखते हैं। इनका गुस्सा बहुत गुस्सीला है। ये सुना है, मतलब गुस्से में इतने को हो जाते हैं कि अपना आपा खो देते हैं, बिल्कुल, लेकिन बाद में इनको एहसास हो जाता है। अंदर की शख्सियत में ये रहम दिल भी है, रहम दिल भी बहुत होते हैं। अगर कोई इनको नुकसान पहुंचाना चाहे
تو پھر یہ بچھو کی طرح ڈنگ مارتے ہیں. لوگ ان کو نہیں جان سکتے, یہ اپنا راز کسی کو نہیں بتاتے. ان کی زندگی کی کتاب کو پڑھنا بہت مشکل ہے. یہ باہر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور, لیکن رحم دل ضرور ہوتے ہیں. زندگی کے نشیب و افراد ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا. ان کی رحم دلی اور محبت کرنے والے ایسے ماحول کو اپناتے ہیں کہ اچھے ایڈمنسٹریٹر بھی ہوتے ہیں اور کاموں کو بڑے اچھے طریقے سے سلجھے طریقے سے سر انجام دیتے ہیں. محبت کے معاملے میں, پیار کے معاملے میں بہت کمال رکھتے ہیں. محبت کے لیے اپنی زندگی بھی خراب کر لیتے ہیں. ان کی گفتگو ان کے دل سے نکلتی ہے. اگر آپ بات کر رہے ہیں اور اسکارپیو ہیں تو جو آپ کے دل میں ہے وہی آپ کی زبان پر ہے. آپ کے دل میں یہ نہیں کہ دل کی زبان اور ہو اور دل اور کچھ کہے اور زبان کچھ اور کہے. دونوں ایک ہی جیسی صلاحیتیں رکھتے ہیں, ایک ہی چیز کا اظہار کرتے ہیں. اس لیے ان کی مطلب باتوں میں تاثیر ہوتی ہے. کوئی پلان کرنے سے پہلے, کوئی منصوبہ بنانے سے پہلے نفع اور نقصان کا مشاہدہ کر لیتے ہیں. چونکہ اپنی زبان اور پلان کے پکے ہوتے ہیں اس لیے پلاننگ سے زیادہ پریکٹیکلی پر یقین رکھتے ہیں. یہ بہت محافظ اور کیئرنگ ہوتے ہیں, اور خاص کر اگر آپ والدین ہیں تو بچوں کا بڑا خیال کرتے ہیں اور بچوں سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ محبت ہوتی ہے. اپنوں کے ہر ایک کو اپنے حصار میں لے کر چلتے ہیں. یہ اللہ کی اوپر بہت ان کا توکل اور یقین ہے. اپنے رب اور اپنے مالک کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں, اور کمال کی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ اللہ کی خاص رحمت بھی ہوتی ہے. اور خود شناسی کو سمجھتے ہیں اور خوش آمدی نہیں کرتے, بلکہ منافقت بھی نہیں دل میں رکھتے, اور معافی مانگنے میں بھی آپ لوگ پہل کرتے ہیں. اور ان کی ایک خاص بات یہ کہ ان کی شخصیت بڑی پرکشش ہوتی ہے. ایسے لوگ زندگی کی سٹیج میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. اگر پیار اور محبت سے ان کے ساتھ بات کی جائے تو پیار اور محبت سے ان کا دل حاصل کر لیا جاتا ہے. جس کے لیے جان کی قربانی دینا چاہیں تو بالکل اپنا مال, گھر بار سب کچھ لٹا دیتے ہیں. اور اگر کوئی دھوکہ دے دے تو پھر اس کے زخم ایسے کہ وہ زخم بھول نہیں پائے گا. تو یہ لوگ اپنے دل کی دنیا میں, اپنی موج کی دنیا میں ملنگ ہوتے ہیں اور بڑے درویش صفت لوگ ہوتے ہیں. بعض اوقات کسی سے بدلہ لینے کی بجائے اپنے آپ سے ہی بدلہ لے لیتے ہیں, گوشہ نشینی اختیار کر لیتے ہیں اور اپنے آپ کو دوسروں سے ہمیشہ منفرد رکھتے ہیں. زبردست ریسرچ تھی آپ کی, بہت محنت کی آپ نے. اچھا سر, اب ہم ان کے جو آپ نے تو بہت زبردست ان کا بتا دیا کہ ان میں مطلب خوشامد پسندی بھی نہیں ہے, اور نہ یہ خود بھی کسی کی خوشامد کرتے ہیں. مطلب اتنے یہ دلیر ہیں کہ جو بات ہے منہ پہ کر دیتے ہیں. تو سر اس کے اب جیسے 2024 چل رہا ہے, اب تو خیر مٹ میں اب نئی کا شروع ہو رہا ہے, جس میں کہ پلوٹو بھی جو وہ اس میں داخل ہو رہا ہے سور میں. تو ان کے جو زندگی کے جو بقایا مطلب جو مہینے ہیں اب اس میں, جیسے سال 2024 چل رہا ہے, تو ان کی زندگی پر کیا اثرات ہوں گے؟ اچھا جی, کرنٹ جو ہے اسکارپیو کی کنڈیشن دیکھتے ہیں. موجودہ وقت میں اسکارپیو کے کیا حالات چل رہے ہیں تمام اسکارپین کے لیے. تو موجودہ وقت میں ٹیرو کارڈ سے اسکارپیو کے کیا حالات چل رہے ہیں. موجودہ وقت میں اسکارپیو کی زندگی میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. گیم چینج ہے, تبدیلی ہے کرنٹ سچویشن میں, اور یہ جو تبدیلی ہے بہت پوزیٹیو تبدیلی ہے. اچھا, ہم ایک سر کہہ پوچھتے ہیں کہ یہ جو ٹیرو کارڈ ہے اس پہ تو پکچرز لگی ہوتی ہیں, تو آپ اس کے اوپر کو پڑھائی کی ہوتی ہے؟ ہاں, پڑھائی کی ہوتی ہے. اچھا, اس وجہ سے یہ مطلب اس طرح نکلتے ہیں جی, کہ جس کے جیسے اگر آپ بزنس کا کریں گے تو وہی نکلیں گے. جی, اگر اس میں اگر ان کا کیریئر اچھا تو وہ, اگر برا تب بھی نکلے. یہ سارا پڑھائی کا آپ کا چینجنگ ہے جی. کرنٹ سچویشن میں تبدیلی ہے. تھرڈ پارٹی سچویشن بڑا کام ہے, اور حالات سے لڑنے کی بھرپور کوشش بھی ہے کرنٹ سچویشن میں. کچھ معاملات سے متعلقہ تھوڑی سی نیگیٹیوٹی بھی ہے. ابھی بات کرتے ہیں یہ جو 2024 کا آنے والا وقت ہے, ان کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا. اسکارپیو والوں کا بزنس اور کیریئر 2024 کے آنے والے وقت میں کیسا رہے گا. تو یہاں پہ آپ کو پیسہ مل رہا ہے, آپ کے پاس رزق آ رہا ہے, کوئی نیا کام مل رہا ہے, اور مالی طور پہ آپ مضبوط ہو رہے ہیں. فضول خرچی سے بچیے گا, لیکن آپ کے پاس نئے پروجیکٹ اور کام آ رہے ہیں. 2024 میں آپ کے رزق کے مسائل میں کمی ہو جائے گی اور آپ کے پیسے کے معاملات دور ہو جائیں گے. میرج لائف اور لو لائف, اسکارپیو والوں کے آنے والے وقت کی 2024 میں میرج اور لو لائف کیسی رہے گی.
میرج اور لو لائف میں آپ کی خواہشیں پوری ہوں گی، آپ کے سول میٹ سے متعلقہ معاملات میں رابطے ہوں گے اور آپ تمام معاملات کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور لیکن آپ کا بھروسہ دوسروں پر آپ کو نقصان دے سکتا ہے۔ میرج اور لو میں آپ کو پرابلم ہونے کے چانس ہو سکتے ہیں۔ یا تو محبت میں بڑی شدت پسند ہے تو ٹریولنگ جو ہے اسکارپیو والوں کے 2024 تک کی ٹریولنگ کے معاملات کیسے رہیں گے؟ تو ٹریولنگ آپ لوگ کر سکتے ہیں، چانس نظر آتا ہے، اور آپ اگر ٹریولنگ کریں گے تو محتاط رہیے گا، یہ نہ ہو کہ پرابلم آ جائے۔ اور ہیلتھ کیسی رہے گی اسکارپیو والوں کے آنے والے 2024 کے سال جو مہینوں کی ہیلتھ کے معاملات کیسے رہیں گے؟ تو ہیلتھ آپ کی اچھی رہے گی، مگر مایوسی اور اداسی سے بچنا ہے، اور روحانی معاملات سے متعلقہ آپ کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے۔ ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے اسکارپیو والوں کے آنے والے وقت کی؟ ایجوکیشن کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ایجوکیشن آپ کی زبردست رہے گی، اسٹرانگ رہے گی۔ اور جناب اسکارپیو والوں کے 2024 کے باقی کے مہینوں میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو اسکارپیو والوں کو 2024 کے آنے والے مہینوں میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ آپ کو بحث، تکرار، لڑائی جھگڑا بالکل نہیں کرنا چاہیے، جذباتی نہیں ہونا اور پولائٹ رہنا ہے، بالکل پرسکون رہنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو صبر و تحمل کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ کی مون کی انرجی آنے والے جو مہینوں کی جو ہے وہ میسج آف دی 2024 آپ کا کیا ہوگا؟ تو مون انرجی سے اسکارپیو والوں کا جو ہے میسج کیا نظر آتا ہے؟ تو میسج ہے جناب، دی آنسرز یو نیڈ آر کمنگ، جن جوابات کی آپ کو ضرورت ہے وہ آ رہے ہیں، انتظار کیجیے۔ اچھا، آپ نے جیسے ٹریول کے معاملات میں طے ان کو احتیاط کی ضرورت ہے، مطلب یہ روڈ مطلب باہر جانے یا مطلب جیسے ملک سے باہر اس میں احتیاط کرنی ہے، یا کہ عام جنرل گاڑی وغیرہ چلانے میں احتیاط کریں، اور سفر اگر پیش آ رہا ہے تو کسی سے مشورہ کر کے، استخارہ کر کے کر لیں۔ تو اس کو ریمیڈی بھی بتا دیں۔ اسکارپیو والوں کے لیے 2024 کے اینڈ تک کے لیے پڑھنے کے لیے جو وظیفہ ہے وہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ کسی بھی نوچندی جمعرات، یعنی کہ جس میں چاند کی جو پہلی جمعرات سے جو ہے وہ تاریخ شروع ہوگی، تو 319 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی ہے۔ عشاء کے بعد 11 دن کا عمل کرنا ہے، تمام سختیاں، مشکلیں اور پریشانیاں اس سے دور ہو جائیں گی۔ جو لوگ یہ عمل کرنا چاہیں وہ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ میسج ہو سکتا ہے، پلس کمنٹس میں بھی میسج کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد یہ میٹھے کا صدقہ بھی دیں گے، یہ ان کے لیے بڑا مجرب ترین عمل رہے گا۔